अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लेट्स टॉक विद आबिद नसीर में खुश आमदीद। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख में पिछले 24 घंटे बहुत इंपॉर्टेंट थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये क्लेम करती रही कि हम तो पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवाने आए थे। अली अमीन गंडापुर ये कहते रहे कि हम डी चौक पहुंच चुके और अब इमरान खान के पैगाम का इंतजार है कि मजीद वो क्या हुक्म देते हैं और हम उसी हुक्म के मुताबिक चलेंगे। फिर अली अमीन गंडापुर की गिरफ्तारी एक मुअम्मा बना रहा और अभी तक मालूम ना हो सका कि असल में अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार किया गया, अली अमीन गंडापुर को हब्से बेजा में रखा गया या अली अमीन गंडापुर किसी के साथ मुज़ाकिरात में मौजूद हैं। इस वक्त बैरिस्टर गौहर की स्टेटमेंट भी बड़ी इंपॉर्टेंट है कि डी चौक कोई ऐसी जगह नहीं जहां हम ना आ सकें, जहां हम एहतजाज रिकॉर्ड ना करवा सकें। और यह जरूरी नहीं कि अगर डी चौक आएंगे हम किसी भी तरह की कोई बदनज़मी क्रिएट करने आए थे, लेकिन हमें ट्रिगर किया गया, हमें मजबूर किया गया, हमारे कारकुनों को इस बात को बावर करवाने की कोशिश की गई कि आप पाकिस्तान के नहीं हैं, आप तहरीक इंतशार हैं, ना कि आप तहरीक इंसाफ हैं। मरियम नवाज ने भी वाज़ेह तौर पे यह पैगाम जारी कर दिया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, वो कारकुनान जो इस वक्त पुलिस पर तशद्दुद कर रहे हैं, उनसे आहनी हाथों से निपटा जाए। लेकिन फलक ने वो मनाजिर देखे जो कि नहीं देखे जाने चाहिए थे। चश्मे फलक ने देखा कि अपने ही लोग अपनी ही सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलावर हैं, और चश्मे फलक ने यह भी देखा कि सिक्योरिटी फोर्सेस अपने ही लोगों को गिरफ्तार कर रही हैं। और वो नाजुक वक्त जब पाकिस्तान में 15, 16 और 17 अक्टूबर को शंघाई ताउन तंजीम का इजलास होना है, उस वक्त इतना बड़ा एहतजाज, इस तरह के खून रेज मनाजिर पाकिस्तान को जेब नहीं देते। हुकूमत की यह कोशिश थी कि इतना बड़ा एहतजाज ना डेवलप हो, लेकिन मेरा ख्याल है कि यह नाअहली है कि एक आम से एहतजाज को इतना कामयाब बना दिया गया कि उनके पैरोकार ये बात क्लेम कर रहे हैं कि हमने इस्लामाबाद को फतेह कर लिया। हमारे लीडरान के ना होने के बावजूद, हमारी क़यादत के मौजूद ना होने के बावजूद हमने इतना जबरदस्त एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जो पाकिस्तान की तारीख में कम ही मिलता है। मुसर्रत जमशेद चीमा को मीनार पाकिस्तान से गिरफ्तार कर लिया गया, जरताज गुल को इस्लामाबाद से गिरफ्तार कर लिया गया। इसी तरह ऑपोजिशन लीडर अहमद बुचर को भी गिरफ्तार करने की कोशिश की गई, लेकिन उनको मोटरसाइकिल से कारकुनान ने उतार लिया। लेकिन ये सारी सिचुएशन जो डेवलप हुई, इस सिचुएशन से हमारे मुखालिफिन, हमारे दुश्मन ममालिक वो बहुत खुश हैं। वो ये समझ रहे हैं कि ये पाकिस्तान की हार है और हमारी जीत है। और फिर भारतीय वजीर दाखिला जयशंकर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से दावत देना, यह भी एक अजीब तरह का मजहर था, जो कि बैरिस्टर गौहर ये कह रहे हैं कि इक्तबास से हट के जयशंकर की दावत को बयान किया जा रहा है और हुकूमत ये क्लेम कर रही है कि ये मुल्क दुश्मन अनासिर हैं। दूसरी जानिब 120 अफगान रेजिडेंट्स का गिरफ्तार होना भी एक अचंभे की बात है। 85 पुलिस एहलकार इस वक्त तक शायद इससे भी ज्यादा जो रिपोर्टेडली कहा जा रहा है जख्मी हैं। हमारे ही लोग जख्मी हो रहे हैं पुलिस एहलकारों की सूरत में, और हमारे ही लोग जख्मी हो रहे हैं कारकुनान की सूरत में। हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा रिजवाना गजनफर साहबा मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मैडम आपके वक्त का। मैडम, ये क्या हो रहा है? क्या आप समझती हैं आपके जो कारकुनान हैं वो सही रविश पे चल रहे हैं? पुलिस पे पथराव करना, पुलिस को बैक फुट पे लाने के लिए इक़दामात करना, इज इट राइट नाउ जब पाकिस्तान में शंघाई ताउन तंजीम का इजलास होने जा रहा है? देखिए जी, पहली बात तो ये कि ये सोचे ना कि ये नौबत आई क्यों।
دیکھیں احتجاج کرنا ہر جمہوریت میں ہر پارٹی کا ایک حق ہوتا ہے. بالکل ہماری ٹھیک ہے. حکومت جب تھی اس وقت بلاول 2 سے 3 دفعہ جب ان کی ٹانگیں وہ کیا کانپ رہی ٹانگیں تھی تو وہ کانپ رہی تھیں. کانپیں ٹانگ رہی تھی تو جی وہ جی 3 دفعہ آئے. ہم نے انہیں بالکل نہیں روکا, لیکن انفارچونیٹلی ان کے ساتھ 100-200 سے زیادہ بندے نہیں تھے, لیکن ہم نے اس چیز کو بالکل نہیں روکا. ہماری ٹائم میں مولانا فضل الرحمان کس بندے نے احتجاج نہیں کیا, ہم نے انہیں نہیں روکا, بلکہ خان صاحب نے کہا آئے ہم آپ کو چائے پانی بھی دیں گے. تو احتجاج کرنا جمہوری حکومت میں ایک حق ہے. بالکل ٹھیک. پچھلے 2-3 سالوں سے اس پارٹی کو جو پاکستان کی سب سے بڑی مقبول چاروں صوبوں کی پارٹی ہے, اس پارٹی کو دبانے کے لیے آپ نے کیا کیا کوششیں نہیں کی. آپ نے کس طرح آئین کی دھجیاں بکھیری, آپ نے کس طرح یعنی آپ نے الیکشنز کو پوسٹ پون کر دیا, آپ نے بیٹ کا نشان بھی لے لیا. لیکن میں آئی سیلیوٹ مائی عوام کہ انہوں نے اس کے باوجود وہ چاہے بینگن ہو, چاہے نلکا ہو, چاہے جو بھی ہو, جی اس کو یاد کر کے عوام نے 8 فروری کو بتایا کہ ہاں ہم نے کس کو مینڈیٹ دیا تھا اور ہم کس کو چاہتے ہیں. تو بالکل یہ ٹھیک. فارم 47 کی جو حکومت ہے اس نے تو آپ یہ تو عوام کا مینڈیٹ ان کے پاس ہی نہیں ہے, یہ تو زبردستی کیے گئے. اور جس طرح انہوں نے عوام کو روندا ہے, جس طرح غریب کو غریب سے غریب تر کیا ہے, جس طرح بجلی کے بلوں میں آج لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, لوگ گھروں کے سامان بیچ کے, بیٹیوں کے جہیز بیچ کے تو بل ادا کر رہے ہیں. اس کے علاوہ کہیں بھی آپ کو قانون, پہلے بھی ہمارا جو قانون کا نظام تھا, عدلیہ کا نظام تھا, وہ 28 نمبر پہ تھا, جو کہ اب 31 نمبر پہ آ گیا, سب سے نچلے درجے پہ. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو نہ یہاں پہ کوئی قانون ہے, نہ کوئی مطلب آئین. آپ دیکھیں آئین کسی بھی قوم اور ملک کے لیے کیا ہوتا ہے, لیکن آج دیکھیں کہ ایک ایم این اے, ایک اس کے وزیر اعلیٰ کو آپ نے اٹھا لیا, آپ نے اس کو اغوا کر لیا. یعنی یہاں تو وہ مثالیں قائم ہو رہی ہیں کہ میں کیا بات کروں. ٹھیک. اچھا میڈم, ساری رضوانہ صاحبہ, میں گزارش کر دوں, آپ نہیں سمجھتی کہ شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس سب سے امپورٹنٹ ہے؟ دنیا ہماری طرف دیکھ رہی ہے, وفود آ رہے ہیں, ملائیشیا میں پرائم منسٹر یہاں تھے, ہم تب باز نہیں آئے. اور کیا اس وقت یہ ضروری تھا جبکہ حکومت نے یہ کہہ دیا کہ ہم آئینی ترامیم کو مؤخر کر رہے ہیں؟ آپ کا مطالبہ تو منظور ہو گیا, پھر احتجاج کس چیز کا؟ دیکھیں آپ کو یاد ہوگا OIC کانفرنس کتنی بڑی کانفرنس تھی, ٹھیک ہے, وہ ان سے یہ شنگھائی وہ ہوں چاہے ملیشین وہ ہوں, وہ اس سے بڑا ایونٹ تھا جس میں بلاول بھٹو کا اور باقی جو ان لوگوں کا سو کالڈ PDM نے کیا کہا تھا کہ ہم کسی صورت بھی یہ ہونے نہیں دیں گے. اور اسی ٹائم پہ ان لوگوں نے بھی یہی سارا کیا تھا. ہمارا احتجاج پہلے سے چل رہا ہے, ہم پہ تو وہی بات ہے, ہمیں تو دیوار سے لگایا جا رہا ہے, ہمیں تو دبایا جا رہا ہے. جو فسطائیت اور جو ظلم اس وقت PTI پاکستان تحریک انصاف اس کے لوگوں پر, خواتین پر ہو رہا ہے, وہ اس کی تو مثال نہیں ملتی نا. آج دیکھیں, آج میں کہتی ہوں وقت کے فرعونوں نے جس طرح خواتین کے ساتھ جس طرح سے زیادتیاں کی ہیں, جس طرح سے عورت کے تقدس کو پامال کیا گیا, چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا گیا, اس کی مثال آج تک نہیں ملتی. ٹھیک ہے میڈم, آپ کو میں دوبارہ آپ کو زحمت دیتا ہوں, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. رانا محمد احسان, سینئر نائب صدر مسلم لیگ سندھ, بہت بہت شکریہ رانا صاحب آپ کا. رانا صاحب کیسے دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کو؟ کیا اس نازک وقت میں جب پاکستان میں شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہونے جا رہا ہے 15, 16 اور 17 اکتوبر کو, اور حکومت بار بار اپیل کر چکی ہے کہ پلیز ابھی رک جائیے, اس کے بعد بیٹھ کے فیصلہ کر لیتے ہیں, تو یہ ساری سچویشن ڈیویلپ ہونا مناسب ہے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ جناب. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو ایک ذہن سازی انہوں نے کی ہے یوتھ کی خاص طور پر, اور ایک ادارے سے پاکستان فوج سے جو ہے انہوں نے وہ لڑائی جو ہے شروع کی ہوئی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ان کی ایجنڈا جو بین الاقوامی ہے اس وقت, کیونکہ ہم سی پیک بھی بنا رہے ہیں, ہم جو ہے وہ ایٹمی طاقت بھی ہیں, اور اس کے علاوہ ہمیں ڈسٹرب انہوں نے کرنا ہے, اور وہ ہمیں دہشت گردی کے حوالے سے بھی کر رہے ہیں بلوچستان میں بلوچوں کے ذریعے, اور جو قوم پرست ہیں, پھر اسی طرح طالبان کے ذریعے, پھر سیاسی عدم استحکام, پھر معاشی عدم استحکام. یہ لڑائیاں دیکھیں نا, جب ایک پارٹی MNA
बन के असम्बली में पहुंच गई और KPK में हुकूमत भी बना ली उन्होंने। तो अब वो उनका तर्ज सियासत जो है वो क्यों जो है वो आप देखें कि एक दिन उन्होंने इस्लामाबाद में जलसा किया, चंद दिन के बाद इन्होंने लाहौर में किया, फिर ये पेशावर में अब ये जनाब चढ़ाई जो है वो डी चौक के ऊपर ही जो है एहतजाज होना है, वो बाहर नहीं हो सकता। मतलब एक बात है तो राना साहब, क्या आप लोग सोच नहीं रहे कि वो एहतजाज कर रहे हैं कि हमें आजाद ट्रिब्यूनल बनाए जाएं जो 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन की चोरी का फैसला करें? फिर वो ये मुतालबा कर रहे हैं कि चीफ जस्टिस आने वाले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाए। फिर वो मुतालबा कर रहे हैं कि उनके कप्तान को छोड़ दिया जाए। फिर वो मुतालबा कर रहे हैं कि आईनी तरामीम बिल्कुल भी इजाजत ना दी जाए कि हुकूमत आईनी तरामीम करे, ये किसी के हक में भी मुनासिब नहीं है। तो आप इन चारों पॉइंट्स को किस तरह देख रहे हैं? तो देखिए, मैं ये समझता हूँ कि ये जो मुतालबे इनके हैं वो इसलिए, वो आप पहले बता चुके हैं कि शंघाई तंजीम का जो इजलास हो रहा है और मलेशिया के सदर आए हुए, वज़ीर आज़म आए हुए थे, तो अब ये क्यों टाइम ऐसा सिलेक्ट किया जाता है कि जब पाकिस्तान अच्छाई की तरफ जा रहा होता है, अब चाइना के वज़ीर आज़म का भी दौरा है, तो ये सारे जो पॉइंट्स हैं ये असेंबली में डिबेट होने चाहिए ना जी, ये एहतजाज असेंबली में करना चाहिए ना। इससे जो है वो मुल्क की जो तबाही है या एक रसवाई है वो इस मौके पे करना, एक टाइमिंग जो फिक्स है, और फिर एक मकाम जो है डी चौक एक आपको पता है कि रेड जोन है। अब ये सारी चीजें जो हैं वो इस चीज की निशानदेही करती है कि इनके इस बात के, देखें जब ये हुकूमत में वजीर आजम थे तो ये हमारी ये नून लीग की या किसी की कोई बात मानते थे, या इन्होंने जो है किसको छोड़ा जो बाहर रहा, सबको इन्होंने बंद किया, केस मुकदमे बनाए और इन्होंने बहुत बड़ी बड़ी जलालतें की। तो आज अगर जो है ये बरसर इक़्तिदार हुकूमत चाहेगी कि जी वो तरमीम लाए तो उसका हक है, और ये अगर नहीं उसका रुकावट डाल सकते तो असेंबली का फोरम है ना जी। तो ये एक चीज मैं समझता हूँ कि वही एक एजेंडा है कि जिसमें पाकिस्तान को जो है वो डीस्टेबलाइज किया जाए, और वो हम किसी हद तक ये लोग इस एजेंडे में कामयाब हो चुके हैं। सर देखिए, जब इमरान खान हुकूमत में थे वो भी आपकी तरह की बातें करते थे कि ये सुप्रीम कोर्ट पे चढ़ाई चाहते हैं, ये हाई कोर्ट पे चढ़ाई चाहते हैं, ये अदालतों को नहीं मानते और ये एहतजाज कर रहे हैं, और अगर इन्होंने कानून हाथ में लिया तो फिर रियासत हरकत में आएगी, रियासत अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगी। इतिहास खुद को दोहरा रहा है। आज वही बातें आप कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी चीज को मान नहीं रही और अब रियासत अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगी। जी जी, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हमारी सोच में और इनकी सोच में जो फर्क है कि हम अगर वो ये सारा कुछ कर रहे थे, हमारा ये इनका हक था, और हम वज़ीर आज़म इमरान खान था वो बातें कर रहा था, लेकिन आज हम ये बातें कर रहे हैं तो हमारा मौका है, कल इनका मौका था। सियासत पे ये चीजें होती हैं। लेकिन आज देखें, JUI ने, मौलाना फजल रहमान ने कहा कि शंघाई तंजीम वाले हमारे मेहमान हैं, वेलकम है। हाफिज नेमूद रहमान जो है जमीर जमात इस्लामी वज़ीर आज़म के साथ मिलकर कह रहा है जी आप जो है वो एक दिन मनाएं जो योमे ये जो आपका फलस्तीन यकजहती के लिए, और आप ऑल पार्टीज करें। तो देखिए, वो सियासी लोग हैं, वो सियासी बात कर रहे हैं, हम सियासी लोग थे। हमने उस वक्त अगर एजिटेशन किया तो हमने मुल्क को जो है वो उसमें नहीं डाला खतरे के अंदर। लेकिन ये जो कुछ कर रहे हैं, ये देखिए कर क्या रहे हैं, ये सारी सियासी मशीनरी को असला लेके अली अमीन गड्ढापुर जो है वो चढ़ दौड़ा है, उसके पास बख्तरबंद गाड़ियां हैं, उसके पास वो शेल है, उसके पास पुलिस का सरकारी असला है, फिर वो सारा जो साजो सामान पेट्रोल तक जो है वो वहां से डाल के वो हम पे चढ़ दौड़ रहा है, और वो कोशिश ये कर रहे हैं कि किसी तरह लाशें गिरे और जो है वो ये मुल्क सबूताज हो और ये सिस्टम सबूताज हो। क्योंकि अगर हम तरक्की कर रहे हैं तो ये एजेंडे की तकमील नहीं है ना जी उनकी। ये एक जो वाहिद बात है, आज भी खान साहब अंदर से बैठ के क्यों नहीं बात करते, जो है अदारों से कोई क्यों नहीं सियासतदानों से बात करते, वो उन्होंने करनी नहीं है जी। ये राना सनाउल्लाह जो बात करते हैं ना उस चैनल पे, जज्बाती तो नजर आते हैं लेकिन वो बात सामने साफ कर देते हैं। ये बात तयशुदा है कि इनके एजेंडे के अंदर बातचीत, तफाहम तफहीम, मुल्क को आगे चलाने वाली बात नहीं है। इनके एजेंडे की यही है कि चढ़ दौड़ो। आए दिन जब से ये असेंबली इनकी टूटी थी, अपना वो असेंबली डिसॉल्व हुई, हुकूमत टूटी, उस दिन से लेके फिर वजीराबाद वाला वाकया, फिर ये देखे ना इंतशार, फिर 9 मई इन्होंने कर दिया। आज भी ये जो कुछ बचत अगर ला करे हो गई है तो वो तो अच्छा हो गया, नहीं तो ये आज भी मैं समझता हूँ कि अब एक सूबा जो है सरकारी वसाइल के साथ जो है, पंजाब से कितने के लोग निकले हैं,
दिल्ली से कितने लोग निकले हैं, देखिए ना वो। अब आप जो ये चाहते हैं कि लोग, ठीक है, रिजवाना गजनफर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, राना मोहम्मद एहसान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सिंध से हमारे साथ मौजूद हैं। राना साहब हमारे साथ ही रहिएगा, रिजवाना गजनफर साहबा का वर्डिक्ट भी ले लेते हैं। रिजवाना गजनफर साहबा, राना मोहम्मद एहसान ये कह रहे हैं कि आपने वक्त बड़ा गलत चूज किया और आपका एजेंडा जो है वो बैनुल अक़वामी ताकतों के साथ मिलके पाकिस्तान की मईशत को तबाह करना है, पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम लाना है। जी, मैंने उनकी सारी बात सुनी और मैं इसीलिए नहीं बोली कि मैंने कहा बोल ली जितना बोलते हैं। मुझे ये बताएं, 35-40 साल से किसकी हुकूमत है इस पाकिस्तान पे? ठीक है, हम तो 3 साल के लिए आए थे। 3 साल में हमने जो पाकिस्तान की जो तरक्की की शरह थी वो हम 7 पे 6 के ऊपर छोड़ के गए, तो उसके बाद वो 0 पे क्यों आ गई? उसके बाद हमारे जमाने में तो पेट्रोल की क्या प्राइस थी, हमारे जमाने में तो बिजली की क्या प्राइस थी, हमारे जमाने में तो 2 रुपए चढ़ते थे तो आग लग जाती थी इन लोगों को। अब उसके बाद इन्होंने क्या किया? क्या पेट्रोल की प्राइस जिस तरह बढ़ाई, क्या इन्होंने अभी भी इनका वही हाल है कि जो पुराने पापी जिसे हम कहते हैं ना कि जिनके मुंह को लगा होता है, कि अभी भी इनको समझ नहीं आती कि इनकी अय्याशियां खत्म नहीं हो रही, खजाना खाली है, हर तरफ से लान तान हो रही है, हर तरफ से मुल्क जलील हो रहा है, क्योंकि ना यहाँ कोई हुकूमत है ना कोई इस्तेकाम है। एक टिकटॉकर को उन्होंने जो है वो एक चीफ मिनिस्टर बना दिया है, जो कि जिसको कि आप भी देखते हैं, उसको उस बेचारी जो काउंसलर बनने के लायक ना हो उसको आपने वो सीएम बनवा दिया है। और ये है ही, पहली बात तो फॉर्म 47 की जो ये हुकूमत जबरदस्ती की बनाई गई है और अवाम पे मुसल्लत की गई है। जो आप देखें इस वक्त बिजली के बिलों में, आपको बता चुकी हूं पहले भी कि अवाम इनकी सूरतों से नफरत करते हैं। ये वो लोग हैं जो 35-40 साल में इस मुल्क को खा गए। हमारे तो 3-3.5 साल थे। आप हमें किस बात का ब्लेम करते हैं? और जब आप बात करें कि जी ये जलसे कर रहे हैं, आज यहाँ कर रहे हैं, आज वहां कर रहे हैं, आप हमें करने ही कहाँ दे रहे हैं? आप क्या क्या घटिया हरकतें कर रहे हैं? जहां जलसों का एनओसी पास होता है वहां पानी छोड़ देते हैं, कभी कुछ करते हैं। आप इनसे जरा पूछे ना कि क्या हमारे दौर में इनके जलसे नहीं होते थे, इनकी जलसियां नहीं होती थी? लेकिन लोग अगर जलसे करना वो ऐसे कह रहे हैं कि जैसे हम कोई गुनाह कर रहे हैं, प्रोटेस्ट करना ऐसे कह रहे हैं जैसे हम कोई गुनाह कर रहे हैं। और हंसी ये आ रही है कि हमारे निहत्ते कारकुन, अब इन्होंने 3 मई का जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया था, अभी भी देख लें निहत्ते कारकुनों पे जिस तरह से शेलिंग बरसाई जा रही है, जिस तरह से जो शेल वो भी वो जो एक्सपायरी शेल अपने ही अवाम पे जो जिस तरह से सुबह से शेलिंग हो रही है ना, और उसके अलावा फायरिंग हो रही है। आप मुझे बताएं कि ये क्या जो लोग प्रोटेस्ट क्या दूसरे ममालिक में आज टर्की में या कहीं भी होता है तो उन्हें आने दिया जाता है कि अवाम ये मुल्क किसका है? ये इनके बाप का मुल्क है, ये अवाम का मुल्क है। आज पाकिस्तान है, अब तो उसकी अवाम ने जब जिसको मैंडेट दिया, आपने एक तो मैंडेट छीन लिया, आप आइन में तरमीम अपने हिसाब से करते जा रहे हैं, कोई कानून नहीं है। एक सारी दुनिया देख रही है कि एक पार्टी को आपने जो है वो किस तरह से दीवार के साथ लगा दिया। ठीक है, राना एहसान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सिंध से हमारे साथ मौजूद हैं। राना साहब, आपने सुना रिजवाना गजनफर साहबा ने क्या क्या कहा, क्या कहना चाहेंगे? उन्होंने बड़ा कंपैरिजन किया कि आपने मईशत तबाह कर दी, आपने सियासी निजाम तबाह कर दिया, आपने इलेक्शन चोरी किया। देखें, असल बात यह है कि मोहतरमा जो है ये इसी कैटेगरी की है कि ये बाप तक पहुंचती है ना जी। देखिए, यहीं पे इनको रोक दीजिए। आप वही बात है ना कि ये पढ़े लिखे नहीं और ये कोशिश नहीं करते। बात अपने हिसाब से कीजिए। आपके दौर में जिस तरह आपने औरतों की चार दीवारी के तकद्दुस को कमाल किया है ना, आपकी जबान से ही समझ आ रही है, आपकी जबान से ही समझ आ रही है। जरा जबान को लगाने की बात करें। लोगों के घरों तक पहुंचना चाहती हैं, उनके जद्दे अमजद तक पहुंचना चाहती हैं,
जो तरीका है, किसके आप जरिए? क्रिकेट सीखे, भाई, सियासत मैं करनी जब सीखे। तक कब पहुंची, मैं आज तो आपको वही आपका आफर आईना दिखा रही हूँ जो है कि वज़ीर आज़म के साथ बैठ के 35-40 सालों में जो कुछ आपने लूटमार करके पाकिस्तान को आज यहाँ तक पहुंचाया, भाई मैं आपको आईना दिखा रही हूँ, आईना दिखा रही हूँ। कभी कामयाब नहीं होगा। आप लोग जिस तरह एक्सपोज हुए हैं पूरी दुनिया में करप्शन करके, जिस तरह से एक्सपोज है, कोई अवाम में क्यों नहीं आते? अवाम में निकले ना, आप में से कोई एक अवाम में घुस नहीं सकता। अपना किया वो भुगत रहे हैं, लेकिन आप किसी के बाप तक न जाया करें, सियासत अपने हद तक करें और बात को कन्विंस करें। मेरी बात सुने, आप भी जरा औरतों से बात करने की तमीज सीखें, खवातीन से बात करने की तमीज सीखें। हमारी किसी की भी क्यों मैंने कहा है कि किसी की बात का तो नहीं है, पाकिस्तान हमारा है, ये मुल्क हमारा है। मैं 100 दफा कहूंगी कि ये मुल्क हमारा है, इस अवाम का है, ठीक है? जो अवाम चाहती है आपने उनके मुंह से छीन लिया। हम लोग बांग्लादेश से आए हैं, आपका है ये मुल्क, आप मोटरवे पे चलती है, ये हमारा नहीं। तो आप जिस तरह जबरदस्ती अवाम को दबा रहे हैं, अवाम के हकूक को दबा रहे हैं, आप आइन की धज्जियां बिखेर रहे हैं, आपको ये हक किसने दिया? आप जिस तरह अवाम के ऊपर शेलिंग और फायरिंग हो रही है, जिस तरह अवाम को दबा रहे हैं, जिस तरह हुकूक को दबा रहे हैं, जिस तरह आइन की धज्जियां बिखेर रहे हैं, वो हक आपको किसने दिया? मुझे बताएं। हुई होगी, आपने किसी लीडर को, कोई सागदार को, एहसन इकबाल को, किसी खकान अब्बासी को, किसी ख्वाजा साद रफीक को, किसको छोड़ा आपने? हमजा को, मरियम को, किसको? ये मतलब आप ये बात आज कर रही है, जो सियासत है, इस सियासत के अंदर आप हुकूमत में भी तो आपने किया। देखिए आप लोगों की तो सारी आप वो एहतजाज बाहर कर लेना, मतलब ये फैजाबाद में कर लें। हम क्यों करें? आप भी तो डी चौक आते थे, बिलावल भुट्टो को जमा करके, मौलाना फजलुर रहमान की जो वो जमात के बच्चों को लेके, आपके पास तो अफराद ही नहीं थे, तो वहाँ आके आप भी तो बैठते थे। आप भी तो जब OIC की कॉन्फ्रेंस हो रही थी, क्यों आए थे? उस वक्त आपको पाकिस्तान का ख्याल नहीं था कि OIC की कॉन्फ्रेंस वो कितनी इंपॉर्टेंट थी, और आपने कहा कि हम होने नहीं देंगे। आप अपना टाइम, आप गलत बात मत करें। अच्छा, क्रॉस टॉक ना कीजिए, राना साहब को वर्डिक्ट देने दीजिए रिजवाना साहबा, फिर उसके बाद आप अपनी बात कर लीजिएगा। आप पॉइंट्स नोट करती जाएं। ये तरीके से बात करेंगे तो ठीक है, वरना मैं लाइन से चली जाऊंगी। नहीं, लाइन से जाना तो कि आपकी हुकूमत में औरतों की इज्जत नहीं है, लेकिन इस वक्त मैं ये चीज बर्दाश्त नहीं करूंगी। मैंने तो इनको अपने नंबर पे बताया है कि भी आप बाप तक ना पहुंचा करें, वो इनकी तरबियत नहीं है, मैं क्या कह सकता हूँ इनको? ठीक है, मैं क्या करूंगी? मैं आपके बाप तक तो नहीं पहुंच रही थी ना, मैंने तो एक नॉर्मल बात की है कि ये मुल्क हम सबका है, किसी के बाप का नहीं है, ठीक है? कि कोई वो कहे अवाम का, ये जमहूरियत की जब बात करते हैं तो यही। चलिए राना साहब आप फरमाइए। जी जी राना साहब आप फरमाइए कि क्या। देखिए मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए सिर्फ बात इतनी है कि ये जो आपने खुद अपना मौक़िफ़ दिया कि भी शंघाई तंजीम का एक इजलास है, मलेशिया का वज़ीर आज़म आया हुआ है। अच्छा, अब अगर आप जो है ये ठहर जाएं तो ये कोई इतना बड़ा इशू तो नहीं है कि भाई इमरान खान की राय है या चीफ जस्टिस का तकर्रर है, ये 2-4 मुतालबे हैं, तो क्या वो इस मौके पे ये बड़ा इशू नहीं है, ये आपके लिए नहीं होगा, हमारे लिए बहुत बड़ा इशू है। मौक़िफ़ दे रहा हूँ ना, ये आपकी डिबेट कर रही है, मैं क्या करूँ? ठीक है रिजवाना साहब, मौक़िफ़ देने दीजिए, उसके बाद आपको प्रॉपर मौका मिलेगा, आप अपना मौक़िफ़ दीजिएगा। अच्छा भी लगता है, मैं इनसे उलझता रहा हूँ, लेकिन अब बात यही है कि मुल्क को संभालने के लिए इस वक्त जो आपके पास इंडिया का वज़ीर ख़ारजा आ रहा है, वो भी आपके लिए एक नेक शगुन है, क्योंकि आप चाहते हैं कि जहाँ एक्टिविटी हो। अच्छा, कहना जो है उनका बुरा है, तफसील तक आप बना रहे हैं, मुल्क की तरक्की का जो अमल है वो अपनी जगह रहे, और ये सियासी जो मामलात हैं ये ज्यादातर मैं समझता हूँ कि अब इनके पास फोरम मौजूद हैं, हर तरह से कौमी असम्बली, सेनेट, ये बात वहाँ कर रहे हैं, और वहाँ पे जिस किस्म का माहौल है उसको हम आवाम को उसका नुकसान नहीं, लेकिन यही काम अगर सड़क पे किया जाए तो उसका नुकसान आप ये देखें ना कि किस किस्म की कैफियत आज बनी है। और ये फिर हम जो बात कहते हैं कि इसमें नुकसान होने का अंदेशा है, तो देखें ना वो नुकसान तो फिर हो सकता है ना। कारकुन जब सड़क पे आएगा, पुलिस वालों को अभी ये कह रही है ना, मेरे ख्याल में जो है वो सवाई डी चौक को फौज के हवाले किया, किसी जगह के ऊपर जो है शेल गन के अलावा ना असला पुलिस के पास गन नहीं है, वो डंडे हैं, ताकि मतलब तसादम ना हो। ठीक है, राना मोहम्मद एहसान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सिंध से हमारे साथ मौजूद हैं, और रिजवाना गजनफर साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक है, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, आप हमारे साथ रहिएगा।
ہمارے پینلسٹ میں موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کی رہنما رضوانہ غضنفر صاحبہ اور پاکستان مسلم لیگ نون سندھ سے رانا احسان صاحب۔ رضوانہ غضنفر صاحبہ، رانا احسان چھوڑ کے آپ نے لائن جانی تھی، میرا خیال رانا احسان چھوڑ گئے ہیں۔ رضوانہ غضنفر صاحبہ، ہاؤ ڈو یو تھنک یہ احتجاج کے بعد آپ سمجھتے ہیں آپ اپنے مطالبات منوانے میں کامیاب نظر آ رہی ہیں؟ دیکھیں میری بات سنیں، جب آپ اتنے عرصے سے میرا خیال ہے سب لوگ دیکھ رہے ہیں، سب کو پتا ہے جھوٹے مقدمات ہر طرح سے خان صاحب کو کسی طرح سے بس روکنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں جتنا ووٹ پڑا ہے، جتنا مینڈیٹ پڑا ہے، 3/4 سے بھی زیادہ ہمیں مینڈیٹ پڑا ہے، تو اب یہ زبردستی کس لیے ہے؟ میرا ایک سمپل سا سوال ہے کہ جو عوام جس پارٹی کو چاہتے ہیں اس کو آپ مینڈیٹ کیوں نہیں دیتے؟ کیوں اس کو دبایا جا رہا ہے؟ کیوں اس کو اس طرح سے کیا جا رہا ہے کہ آئین چینج کیا جا رہا ہے؟ الیکشن کا جو ایک ٹائم ہوتا ہے اس ٹائم پہ الیکشن نہیں ہو رہے ہیں، عدالتیں، الیکشن کمیشن کیا نہیں ہوا، کیا چیزیں نہیں ہوئی ہیں، تو یہ سب کچھ ہے، تو پھر ہم احتجاج بھی نہ کریں؟ احتجاج کا میڈم وقت اگر بعد میں کر لیا جائے، ان سے تو غلطی ہو گئی۔ ایک سیکنڈ ہمارے دور حکومت میں بھی وہ ایسی ہو رہی تھی، بالکل ٹھیک ہے، یہ تو آپ نے خود ہی تو کہا یہ پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں، کوشش بھی نہیں کرتے، تو کم از کم آپ تو پڑھے لکھے ہونے کا ثبوت دینا۔ نہیں، ہم پڑھے لکھے ہیں تو وہ تو ابھی تو اس میں بہت ٹائم ہے نا، ابھی تو کل تو نہیں ہو رہی نا وہ میٹنگ، اس میں تو ٹائم ہے۔ دیکھیے 15، 16، 17 اور آج 6 اکتوبر ہو چکی ہے، 6 اکتوبر 4 دن وفود نے آنا شروع کر دیا ہے۔ اب جب وفود کو یہ پتا چلے گا کہ یہ مناظر ہیں پاکستان میں، اسلام آباد میں یہ مناظر ہیں شہر اقتدار میں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بڑی سینسٹیو پرسنالٹیز ہیں؟ ٹھیک کریں، اس کو ٹھیک کریں، کیا مانے مطالبات جو یہ فسطائیت ہے اس کو ختم کریں نا پھر اس کو۔ اچھا، آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایک سیکنڈ پلیز، آپ نے ججز کو بھی نہیں چھوڑا، آج تک کبھی ایسا ہوا ہے 6 ججز نے لیٹر لکھے ہیں؟ آج ہمارا جج، عدلیہ کا جج بھی سیف نہیں ہے، ججز خط لکھ رہے ہیں، کیا کچھ نہیں ہو رہا؟ آپ کے دور میں بھی جب آپ کے خلاف فیصلہ آتا تھا، نہ تو کہیں گورنمنٹ نظر آتی ہے، نہ تو کہیں گورنمنٹ نظر آتی ہے، اور نہ ہے، سیدھی سی بات ہے۔ ان کو جس ملک میں جاتے ہیں ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ بےزتی کر کے بھیج دیا جاتا ہے، کوئی ان کو پیسے دینے کو تیار نہیں ہے، کہ ان کو پتا ہے 7 ارب ڈالر کی قسط IMF سے منظور تو کروا لی ہے میڈم، اور کیا کروانا چاہ رہے ہیں آپ حکومت سے؟ جی، آپ نے بھی IMF سے پروگرام منظور کروایا تھا، انہوں نے 7 ارب ڈالر کی قسط منظور کروا لی ہے، اور کیا کروانا چاہ رہی ہیں آپ ان سے؟ میں کیا کروانا چاہ رہی ہوں، ان کو یہ دیکھیں نا، یہ جہاں جا رہے ہیں کوئی ان کو منہ لگانے کو تیار نہیں۔ دیکھیے 7 ارب ڈالر کی قسط منظور کروا لی ہے میڈم۔ میری ایک سمپل کوسچن ہوتا ہے، 35-40 سالوں سے حکومت کرنے والی یہ پارٹی، جو کبھی 2-3 دفعہ چیف منسٹر رہے، چاچا چیف منسٹر ہیں تو ابا پرائم منسٹر ہے، تو کبھی بیٹا جو ہے وہ چیف منسٹر ہے، اس سے کبھی سارا، تو اتنے 35-40 سالوں میں یہ پاکستان کو ٹھیک نہیں کر سکے؟ دیکھیں نا، آپ سوچیں یہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے، ان کی جائیدادیں، ان کے ماشاءاللہ وہ جو لندن میں اپارٹمنٹ، سارا کچھ، لیکن پاکستان نیچے سے نیچے ہی گرتا چلا گیا، یہ اوپر چلتا چلا۔ اچھا رضوانہ صاحبہ، آپ نے ایک ورڈکٹ دیا تھا، میں اگر جسارت کر لوں سوال کرنے کی، میں جسارت کر لوں میڈم سوال کرنے کی، میں نے عرض کیا، آپ نے کہا کہ رانا ثناء اللہ کو اس کی اوقات یاد دلوائی، شاہد خاقان عباسی کے ساتھ ٹھیک ہوا، باقی رہنماؤں کے ساتھ ٹھیک ہوا، آپ نے ایگزیکٹلی یہی کہا۔ بالکل نہیں کہا، آپ نے کیا کہا؟ جیسے وہ لوگ تھے ویسا ان کے ساتھ ہو گیا، اس کا مطلب اب جو عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے یا پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے ساتھ ہو رہا ہے؟ نہیں، آپ بات کو ٹویسٹ مت کریں، بیچ میں آواز بھی کٹتی ہے، آپ ریپیٹ کر دیجئے آپ نے کیا کہا تھا؟ فلانے کے ساتھ یہ، تو میں نے کہا جس نے جو کیا اس کے ساتھ اس حساب سے ہوا۔ اب اس میں
ہاں جو اگر جس کے ساتھ جو ہوا، اگر کسی نے کرپشن ان کے جو آپ کو پتا ہے کہ ان کے ماشاءاللہ لائن سے جتنے بھی وزراء ہیں ان کے اوپر جو بھی ان کے کیسز ہیں جو کچھ بھی ہیں، اچھا یہ طے کس نے کرنا ہوتا ہے میڈم؟ نہیں ایک سیکنڈ، آج تک یہ جواب نہیں دے سکے کہ کہاں سے آئے پیسے۔ ویری گڈ میڈم، آپ نے میرا ورڈکٹ آسان کر دیا۔ میڈم کس نے طے کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے کرپشن کی ہے؟ میم میری رضوانہ صاحبہ میری بات تو سن لیجئے، ڈیبیٹ کر لیں۔ ہم نے تو نہیں بنائی نا، ان کی تو ویڈیوز جو ہے ڈاکومنٹریز جو ہے لندن میں بھی بنتی ہیں، ٹھیک ہے، ان کے پاس کسی چیز کا جواب نہیں ہے۔ بیٹی صاحبہ کہتی ہے کہ دادا اتنے امیر تھے، شہباز شریف کہتے ہیں کہ میرے دادا ایک مزدور تھے، ایک غریب کسان تھے۔ اب مجھے بتائیں نا کیا ہے۔ بی بی مریم کہتی ہیں لندن تو کیا میری پاکستان میں کوئی جائیداد نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھ لیجئے، تو اب مجھے بتائیں نا کہ جواب دینا۔ خان صاحب نے تو اپنی ساری جو بھی ان کی پراپرٹی تھی وہ تو وہاں سے بیچ کے پاکستان لائے، اور اس کے باوجود اس کی رسیدیں 40 سال پرانی نکال کے دے دی۔ ٹھیک ان کے پاس کیوں نہیں ہے؟ ٹھیک ہے، اچھا رضوانہ صاحبہ صرف 35-40 سالوں سے حکومت میرا سادہ سا سوال ہے، پاکستان یہاں پہ کیوں پہنچا مجھے بتائیں۔ ہم تو 3.5 سال آئے تھے اور اس میں ہم نے جو ترقی کی شرح تھی وہ 6 پہ دکھائی، اور ہماری بیڈ لک کے انہی دنوں کووڈ ہوا، اور کووڈ میں بھی ہم نے جس طرح سے کیا، جس طرح سے ہم نے لوگوں میں پیسے بانٹے کہ پوری دنیا میں اس چیز کی اپریسیشن ہوئی کہ اتنا کرسٹل کلیئر جو تھا یہ نظام تھا جس کے تحت لوگوں کی ہیلپ کی گئی۔ کووڈ کو ہم نے سنبھالا۔ اچھا رضوانہ غضنفر صاحبہ مجھے یہ صرف یہ بتا دیجئے، یہ کس نے طے کرنا ہوتا ہے کہ فلاں نے کرپشن کی، اور پھر کس نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے؟ فیصلے عدالتوں سے آنے ہوتے ہیں نا؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میرے سوال کا جواب نہیں دے رہی ہیں آپ۔ عدالتوں نے کرنا ہوتا ہے، عدالتوں نے ابھی عمران خان کے کیس عدالت میں ہے نا؟ لیکن دیکھیں میری بات سنیں، ہماری عدالتی نظام آپ کو پتا ہے؟ اچھا آپ کی بار عدالتی نظام اور تھا کیا؟ ٹھیک ہے، جب ہماری عدالتوں پہ پریشر ہوتا ہے، جب ہمارے ججز آزاد نہیں ہوتے، وہ اپنی مرضی کے فیصلے نہیں دیتے، ان کو فیصلے پہلے سے لکھ کے دیے جاتے ہیں۔ میڈم افسوس کی بات ہے، آپ کے لیڈر عمران خان کہتے رہے آرمی چیف قوم کا باپ ہوتا ہے، پھر اسی عمران خان نے کہا کہ میرے ساتھ دھوکہ کر دیا۔ آپ بھی تو وہی کچھ کر رہے ہیں جو یہ لوگ کر رہے ہیں، آپ میں اور ان میں فرق کیا ہے؟ مجھے دیکھیں اگر کوئی منافقت کرتا ہے، ٹھیک ہے، کوئی منافقت کرتا ہے اور اس کے 3-4 سال بعد ہمیں پتا چلتا ہے کہ یہ تو جو کچھ ہو رہی تھی وہ منافقت تھی، اور ثاقب نثار انصاف کر رہے تھے۔ زندگی میں آپ کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا؟ رضوانہ غضنفر صاحبہ ثاقب نثار، اور بعد میں وہ ویسے نکلتا ہے تو پھر اس کو وہی کہا جاتا ہے۔ یہ تو نہیں ہوتا نا کہ ہم نے کوئی ایک دفعہ کسی کو اچھا کہہ دیا تو اچھا کہہ دیا۔ چلیے رانا صاحب سے ورڈکٹ لے لیتے ہیں، میری تو آپ بات ہی نہیں سن رہی۔ رانا صاحب فرمائیے گا کیا آپ؟ یہ میری بھی نہیں سنیں گی؟ نہیں آپ سنا لیں گے۔ نہیں میں سن رہی ہوں، آپ نے، میں سن رہی ہوں۔ تھوڑا سا ایشو آ رہا ہے، مجھے نہیں پتا چل رہا کہ رانا صاحب آ گئے ہیں، جی رانا صاحب سمجھ رہی تھی کہ آپ مجھے سن رہے ہیں۔ چلے آپ کیجئے، میں نہیں بول رہی۔ تھینک یو۔ دیکھیں جہاں تک بات ہے کہ شاہد خاقان عباسی کی شخصیت، تو وہ ایک جینٹل مین آدمی ہے جی، اس میں نو ڈاؤٹ، میں ذاتی بھی جانتا ہوں، ان کے ساتھ سیاست بھی کی ہے، اور اب وہ پارٹیز میں نہیں ہے، لیکن وہ جینول بندہ ہے۔ دوسری بات یہ کہ شاہد خاقان عباسی 1 سال وزیر اعظم رہے، اس وقت تک جب پیٹرول جو ہے وہ 60-62 روپے، چینی جو ہے وہ 20-25 روپے، آٹا جو ہے وہ نہ چینی 50-55 پہ اور آٹا جو ہے 20-25 پہ۔ اب مجھے یہ بتائیں ڈالر 100 سے نیچے، یہ ساری چیزیں ہم چھوڑ کے گئے نا جی اچھی۔ اس کے بعد 3.25 سال 3.5 سال کے اندر جو کچھ بھی ہوا، پھر IMF کے ساتھ جو بگاڑی گئی، پھر جو انتشار پیدا کیے گئے، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہی اسمبلیاں ڈیزالو کر کے حکومت بدلنی پڑی۔ لیکن اصل چیز یہ ہے کہ یہ سارے معاملات کے اندر وہ ملک بہت مستحکم تھا، اور ہر طرح سے ہم IMF سے بھی آزاد ہو رہے تھے۔ اچھا اب اس کے بعد اب 3.25 سال کے بعد آپ دیکھ لیں کہ ایک حکومت آئی، وہ نہیں چلا پائی، اب دوسری آئی ہے۔ تو اس وقت صورتحال جو ہے وہ یہ سیاسی طور کے اوپر اسٹیبلشمنٹ بھی ظاہر ہے جس حکومت کے ساتھ ہے اور اس کو حکومت چل رہی ہے، اس کے اندر اس کو کچھ کام کرنے کا موقع ملے۔ تو جیسے کہ ابھی آپ دیکھیں امریکہ میں ہوتا ہے، برطانیہ میں ہوتا ہے، ایک سسٹم کے تحت الیکشن ہوتا ہے اور اس کے بعد چپ۔ لیکن یہاں پہ جو یہ ماحول بن رہا ہے وہ آپ دیکھیں کہ
یہ کوئی ایک دم الیکشن کی طرف ملک نہیں جائے گا، نہ حکومت گرے گی، نہ کوئی ایسا مسئلہ ہے. اچھا اختلافات ہیں وہ ہمیں اس حد تک رکھنے چاہیے کہ اس کو سڑکوں پہ یا اس طرح مار داڑ اور مطلب یہ پورا شہر بند، پورا کراچی، پورا پاکستان تک جو ہے اس کا اثرات ہوا، کوئی ٹرانسپورٹ بند ہو گئی، سڑکیں بند ہو گئی. تو اب یہ چیزیں جو ہے اگر ہم کریں گے تو اس کا نتیجہ ملک پیچھے جائے گا. اگر ہم ملک کے خیر خواہ ہیں تو جیسے میں آج حافظ نعیم الرحمان کی آپ کو بتا رہا ہوں، فضل الرحمان صاحب کا بھی بیان آیا کہ جی ہم شنگھائی والے ہمارے مہمان ہیں. میں نے ان کا بھی سنا، علی گور صاحب کا بھی، کہ انہوں نے بھی کہا کہ نہیں ہم اس میں ڈسٹربنس نہیں کریں گے. تو یہ جو آپ بات ہے یہ ایک سمجھنے والی بات ہے. باقی ٹھیک ہے کہ جی ملک کے اندر وہ ان کے آپ بھی جانتے ہیں کہ شریف فیملی جب انڈیا نہیں بنا تھا نا جی، ادھر بھی وہ لوگ اسٹیبل تھے، اور یہاں آ کے اتفاق اتحاد یہ جتنا بھی ان کا نظام تھا، یہ نلکے ان کے تھے، ٹوکے ان کے تھے، یہ 1950-55 کی میں بات کر رہا ہوں. تو یہ تو خاندانی لوگ ہیں. اچھا اب اگر وہ کہنا کہ جی جائیدادیں ہیں فلانا ہے، تو دیکھیں وہ چیزیں جو ہے اس سے ہٹ کے میاں نواز شریف کا ایک قد ہے پوری دنیا کے اندر، ایک شخصیت ہے. اب انہوں نے جو ملک کے اندر نظام دیا، اورنج ٹرین کا دیا، میٹرو بس کا دیا، انہوں نے موٹر ویز بنائی، انہوں نے دیکھو نا اپنی ذات کے اندر اتنا بڑا مسئلہ پیدا کیا کہ وہ ایٹمی دھماکے کر کے وہ تیگ ہو گئے، عمر قید ہو گئی، جلا وطن ہو گئے، وہ ان کو ہائی جیکر کہا گیا. تو یہ ساری باتیں جو آج عمران خان کے ساتھ ہو رہی ہیں تو ان کے ساتھ بھی ہوئی نا جی. یہ ایک سیاسی عمل ہے. تو اب اس سیاسی عمل کے اندر جو ہے آپ فائٹ کریں، لیکن آپ ڈیل بھی کرنا سیکھیں، تھوڑا تحمل بھی پیدا کریں. لیکن پھر بات وہی آتی ہے کہ اگر یہ تحمل نہیں پیدا ہونا اور ایجنڈا یہ ہے کہ بھی آپ نے نہیں ماننی، نہ بیٹھنا ہے، نہ ہاتھ ملانا ہے، تو اس سے تو پھر جو ہے وہ ملک افراتفری کا شکار رہے گا. رانا احسان صاحب آپ کا ورڈکٹ آ گیا. رضوانہ غضنفر صاحبہ سے میرا سوال ہے. رضوانہ صاحبہ میرا خیال ہے کہ علی امین گنڈا پور کو نہیں پہلے میرا سوال لے لیجئے، پہلے بھی ہماری بات ادھوری رہ گئی. علی امین گنڈا پور کی فرسٹ اینڈ فارموسٹ رسپانسبلٹی اس وقت ہے کہ کے پی کے میں صحت کا نظام ٹھیک کیا جائے. کے پی کے میں ہارٹ کا کوئی ایک تگڑا اسپتال نہیں ہے، وہاں کسی کو دل کی تکلیفوں سے لاہور یا پنجاب میں آنا پڑتا ہے. میرا خیال فرسٹ پرائرٹی وہاں ہاسپٹل بنانا ہونا چاہیے، یا پھر یہ ہونا چاہیے کہ وہ پنجاب کے ساتھ اس طرح دو بدو لڑائی شروع کر دیں. اچھا دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ کہ جیسے انہوں نے کہا نا کہ پہلی بات انہوں نے کی کہ جی وہ ان کے دادا پردادا امیر تھے، تو پہلے تو ان سے یہ کلیئر کر دیں کہ مریم بھی ٹھیک کہہ رہی تھی کہ شہباز شریف ٹھیک کہہ رہے تھے. ٹھیک ہے، یہ ایک تو یہ کلیئرنس ہو جائے. چلیے وہ تو پرانی باتیں ہوگی نا، یہ نئی بات پہ بات کر لیتے ہیں. دیکھیں دوسری بات یہ کہ انہوں نے کہا کہ جی بہت ساری جائیدادیں بہت تھا. میڈم چھوڑ دیجئے، یہ ہمیں جھوٹ بولتے رہتے ہیں، آپ اپنی بات کیجئے، آپ کے پی کے کی پرفارمنس بتا دیجئے. ساری ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے تو وہ آپ ہمیں بتا دیجئے. تیسری بات انہوں نے کی کہ جی انہوں نے اورنج ٹرین چلائی، انہوں نے فلانا. مجھے یہ بتائیں کہ 3 کروڑ بچہ آپ کا اسکول سے باہر ہے، آپ بتائیں کتنے آپ نے نئے اسکول بنائے، ایجوکیشن میں آپ نے کیا کیا، جو بیسک نیسیسٹیز ہوتی ہیں عوام کی. صحت میں آپ نے کتنے نئے ہاسپٹلز بنا دیے. آپ کے ہاسپٹل دیکھیں، اگر آج اس قابل ہوتے تو مریم بی بی اور نواز شریف اور شہباز شریف کو ذرا سی بات پہ باہر جانا نہ پڑتا. وہ میڈم آپ کا بھی کوئی بھی رہنما جس کے پاس پیسہ ہے وہ پاکستان میں علاج کروانا پسند نہیں کرتا. کیا ان سے پوچھے نا انہوں نے کیا کر دیا. دوسری رہی علی امین گنڈا پور کی بات، تو الحمدللہ کے پی کے میں جو ہماری حکومت رہی، ہم نے پولیس کے سسٹم کو بھی ٹھیک کیا، ہم نے ہاسپٹلز بھی بنائے، اور ہم نے اور بھی جس طرح سے پشاور میں چینج آیا، کیونکہ بہت بڑا سکینڈل ہے اس وقت بھی. ہر فرد، میری بات کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے، پاکستان کا ہر فرد جانتا ہے کہ کے پی کے وہ صوبہ ہے کہ جہاں اگر ایک حکومت ٹھیک نہیں ہوتی تو اگلی دفعہ وہ اس کو ووٹ نہیں دیتے. اور تیسری دفعہ ہم 3/4 اکثریت سے آئے ہیں، کام کیا ہے تو آئے ہیں نا. ٹھیک ہے، کام کیا سب سے لو لٹریسی ریٹ کے پی کے کا ہے. آپ کہتی ہیں کہ یہاں پنجاب میں
3 करोड़ बच्चा स्कूल से बाहर है, आप वहां क्यों नहीं ट्रेंड सेट कर लेते मैडम? लाखों तादाद के अंदर नहीं, स्कूल काम बिल्कुल। करने हैं और देखिए, फ्री मैं तालीम है। बात ओवरऑल बात कर रही हूँ, क्या? ओवरऑल बात कर रही हूँ, ठीक है। इससे पहले एजुकेशन में आतिफ खान ने जिस तरह से काम किया, जिस तरह से वहाँ बायोमेट्रिक सिस्टम और जिस तरह से लेटेस्ट वो तो पंजाब में बायोमेट्रिक सिस्टम सबसे पहले आया। बच्चों के लिए जिस तरह शेल्टर होम वहाँ पे पंजाब में इस वक्त स्कूल के बच्चों को दूध के डिब्बे दिए जा रहे हैं मैडम। से ढकी छुपी नहीं है। सबके आप दावे वहाँ फ्री पे हैं। जाके वहाँ के पुलिस सेंटर देखें, बाकी चीजें देखें। मैम जिस तरह एक गलत मिनट व्यवस्था- केपीके आप- में देखिए, मेरी केपीके बात में सुनें, गुजारिश सुन मेरी लीजिए, बात सुनें। 6 बजे के भाई, बाद मैं- थाने में पुलिस नहीं रह भाई, सकती। मैं आपकी बात में नहीं बोली थी, प्लीज सब्र करें, मुझे थोड़ा सा और बात कर लेने मैडम दें। आप अपनी सुनाई जा रही है, आप हमारी भी तो हमसे सुन लेना। भाई हाँ। सुने सब्र करें। आप हमसे एक्सपेक्ट करते हैं कि हम 3.5 साल में पता नहीं क्या कुछ कर दे। मैं आपसे सवाल करती हूँ, केपीके में लिटरेसी रेट इतना कम क्यों है? आप तो 35-40 साल से आप लोग बारियां ले रहे हैं ना, तो क्यों कम है? हमने 3 साल में उसको हम जो है वो 0 से 100 पर ले जाएं। आप सिर्फ ये बता दें, आप ये कह रही हैं केपीके में हालात बहुत अच्छे हैं, 6 बजे के बाद पुलिस थानों में नहीं रहती केपीके में, अमन अमान की ये सूरत हाल है। भाई बात सुने, रिजवाना आपने गजनफर देखा साहब, था ना इंडस्ट्री कितनी 15 चली साल से थी। मैं सुनाई पावर बहुत बहुत हाउस से शुक्रिया, हमारे पैनलिस्ट में मौजूद लोग नहीं थी रिजवाना गजनफर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक है, और राना एहसान साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सिंध से उनका ताल्लुक था। पाकिस्तान को इस वक्त एक ग्रैंड डायलॉग की जरूरत है। पाकिस्तान के तमाम रहनुमाओं को इस वक्त ये समझना पड़ेगा कि हम में से कोई भी जीत नहीं रहा, हम सब दौड़े जा रहे हैं, लेकिन मंजिल दूर जाती जा रही है, और अगर आज हमने होश के नाखुन ना लिए तो मंजिल मजीद दूर चली जाएगी। मेरी दुआ है अल्लाह ताला पाकिस्तान और पाकिस्तान में बसने वालों की खैर करे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।